तहसील फेरोज वाला में 80,000 किलोग्राम गोश्त जो है उसको पकड़ा गया। एक बड़ा यूनिट था जिस पर छापा मारा। हमें जो इत्तला मिली वो ये था कि 8 से 10 हज़ार किलोग्राम के करीब गोश्त पड़ा हुआ है जो कि एक्सपायर्ड है। ये तमाम जो गोश्त था ये एक्सपायर्ड था, ये रेडी टू यूज़ गोश्त था कि जैसे वो कीमे की सूरत में गोश्त होता है या कलेजी का गोश्त या इस तरह से पोटे का गोश्त जो होता है, वो इस तरह से इसकी सेपरेट सेपरेट जो है वो पैकिंग थी। इसमें से ये गोश्त जो है वो एक्सपायर्ड था, बदबूदार था और तकरीबन 16 घंटे हमारी टीम को लगे ऑपरेशन करते हुए। उसमें एक्सपायर्ड भी बहुत सा गोश्त था। फॉर एग्जांपल कि अगर उसके ऊपर हम आज इंस्पेक्शन कर रहे हैं तो वो 2 हफ्ते पहले, 1 महीना पहले जो है वो एक्सपायर्ड हो चुका है। जो 16 घंटे 15 ट्रक हम बड़े जो है वो वहाँ से निकाल के लाए। 80,000 किलोग्राम के करीब जो है ये एक्सपायर्ड गोश्त था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान वहीद गुज्जर आपकी खिदमत में हाजिर और आप देख रहे हैं GTV डिजिटल। और आज हम बात करेंगे पंजाब फूड अथॉरिटी की एक गुज़श्ता दिनों जो है बड़ी कार्रवाई जो है सामने आई कि तहसील फेरोज़ वाला में 80,000 किलोग्राम गोश्त जो है उसको पकड़ा गया। एक बड़ा यूनिट था जिस पर छापा मारा और उस यूनिट को न सिर्फ बंद किया बल्कि मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ मुकदमात भी दर्ज हुए। तो हमारे साथ मौजूद हैं DG फूड अथॉरिटी मोहम्मद आसिम जवेद साहब। सर बहुत शुक्रिया वक्त का। ये बताइएगा कि एक तो बहुत बड़ी कार्रवाई जो है तहसील फेरोज़ वाला में जो की है उसके बारे में थोड़ा सा बताइएगा कि ये कैसे आपको कामयाबी हासिल हुई, आखिर इतनी बड़ी मिकदार में गोश्त आपने जो है वहाँ पर बरामद किया। जी, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपना वक्त दिया। ये थाना फैक्ट्री एरिया तहसील फेरोज़वाला और चौकी जो है वो नूर मोहम्मद शाह, ये चौकी का नाम है। फैज़पुर इंटरचेंज से थोड़ा सा हट के ये इलाका है और इसमें जो हमें इत्तला मिली वो इस तरह से था कि एक फैक्ट्री है, आइसक्रीम की फैक्ट्री, उस पे कहीं गोश्त भी उसके जो कोल्ड स्टोरेज है वहाँ पे पड़ा हुआ है। तो हमें जो इत्तला मिली वो ये था कि 8 से 10 हज़ार किलोग्राम के करीब गोश्त पड़ा हुआ है जो कि एक्सपायर्ड है। हमारी टीम जब वहाँ पे गई जाके जो है ना इंस्पेक्शन शुरू की तो वो बहुत बड़ा कोल्ड स्टोरेज था और ये तमाम जो गोश्त था ये एक्सपायर्ड था। ये रेडी टू यूज़ गोश्त था कि जैसे वो कीमे की सूरत में गोश्त होता है या कलेजी का गोश्त या इस तरह से पोटे का गोश्त जो होता है, वो इस तरह से इसकी सेपरेट सेपरेट जो है वो पैकिंग थी और इतनी वहाँ से उस जगह से स्मेल आ रही थी। एक तो वो कोल्ड स्टोरेज का जो टेम्परेचर था वो भी कोल्ड स्टोरेज वाला नहीं था और उसके अलावा ये है कि इसमें से ये गोश्त जो है वो एक्सपायर्ड था, बदबूदार था और तकरीबन 16 घंटे हमारी टीम को लगे ऑपरेशन करते हुए। शाम 5 बजे को हमने तकरीबन ये ऑपरेशन स्टार्ट किया और सुबह 9 साढ़े 9 बजे जो है ना ये ऑपरेशन ख़त्म हुआ। तो ये एक बहुत बड़ा वाक़या था। दरमियान में उन्होंने रेजिस्टेंस भी की। फिर हमने DPO साहब से रिक्वेस्ट करके वहाँ पे एडिशनल पुलिस की नफरी मंगवाई। AC साहब को भी वहाँ पे वो भी आ गए। तो इस वजह से जो है जो रेजिस्टेंस थी वो ख़त्म हुई और हम तकरीबन आप खुद अंदाज़ा कर लें कि जो 16 घंटे 15 ट्रक हम बड़े जो है वहाँ से निकाल के लाए। 80,000 किलोग्राम के करीब जो है ये एक्सपायर्ड गोश्त था और हमने फिर ये टीम ने क्योंकि बड़ी ही एक बहादुरी का मुजाहरा करते हुए और बड़ी प्रोफेशनलिज्म का मुजाहरा करते हुए ये बड़ा जो है ना वो ऑपरेशन किया था। तो हमने फिर पूरी टीम के लिए 5 लाख का जो है ना वो इनाम इसमें उनको हम इंशाल्लाह देंगे। एक आध दिन में वो अप्रूव हो जाएगा, फिर हम उनको चेक की सूरत में दे देंगे। लेकिन ये पंजाब फूड अथॉरिटी की बहुत बड़ी कामयाबी है और मैं ये चाहता हूँ कि लोगों को आपके तवज्जो से कि लोग इस तरह के एलिमेंट्स के ऊपर ज़रूर नज़र रखें। अपने इर्द गिर्द जो है वो ध्यान रखना चाहिए कि कहीं पे कोई खुराक का मुज़र सेहत गैर मयारी काम तो नहीं कर रहा। अगर इस तरह से कोई भी शख्स आपके गिरदोनवा में, आपके इलाके में, आप जहाँ पे जॉब करते हैं वहाँ पे कोई इस तरह का काम कर रहा हो तो 1223 हमारा टोल फ्री नंबर है, उसके ऊपर हमें इत्तला दें। इंशाल्लाह हम वहाँ पे जाके इंस्पेक्शन करेंगे और जो चीज़ें गलत होंगी उसके मुताबिक उस पे कानून के मुताबिक अमल करेंगे। इसमें कोई शक नहीं है, एक पंजाब फूड अथॉरिटी की तारीख की बहुत बड़ी कार्रवाई थी। अच्छा, मैं ये जानना चाहूँगा कि गोश्त वहाँ पर एक्सपायर्ड था, उसके अलावा जितनी भी वहाँ पर जो कार्रवाई की, कुछ भी पंजाब फूड अथॉरिटी के कवानीन के मुताबिक कुछ भी नहीं था।
دیکھیں میں نے آپ کو بتایا کہ ایک تو جو کولڈ سٹوریج ہوتا ہے اس کے ٹیمپریچر جو ہے وہ مینٹین ہونا چاہیے، اور جو فروزن ہوتا ہے وہ -8 پہ ہوتا ہے، جو چلڈ ہوتا ہے وہ تقریباً فروزن -18 ہوتا ہے، اور چلڈ جو ہوتا ہے وہ -4 سے -8 تک ہوتا ہے۔ تو وہ ٹیمپریچر جو ہے وہ نمبر 1 وہ نہیں تھا۔ جب ٹیمپریچر نہیں ہے تو جو گوشت پڑا ہوا ہے اس کی کنڈیشن جو ہے اس کے اندر آپ کے کیا کہہ سکتے ہیں کہ آرگنزم کی، مائکرو آرگنزم کی گروتھ شروع ہو جاتی ہے۔ جب اس کے اندر سے اسمیل آ رہی ہے تو اٹ مینس کہ مائکرو آرگنزم کی اس کے اندر جو ہے وہ گروتھ شروع ہو چکی ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ اس میں ایکسپائرڈ بھی بہت سا گوشت تھا۔ فار ایگزامپل کہ اگر اس کے اوپر ہم آج انسپیکشن کر رہے ہیں تو وہ 2 ہفتے پہلے، 1 مہینہ پہلے جو ہے وہ ایکسپائرڈ ہو چکا ہے۔ اب یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں کہ جو کسی بھی شخص کو بہت بڑا کنزیوم کرنے کے اوپر لاس ہو سکتا ہے، انسانی جان کا لاس بھی ہو سکتا ہے۔ تو آپ کے وساطت سے میں یہ بھی عرض کروں گا کہ جب بھی آپ کوئی چیز لینے جاتے ہیں، کوئی پیکج چیز ہوتی ہے، کوئی پروسیسڈ فوڈ ہوتا ہے، تو اس کی ایکسپائری کو جو ہے وہ ضرور دیکھ لیا کریں۔ اگر وہ ایکسپائرڈ ہے تو وہ آپ دکاندار سے کہیں کہ یہ میں نہیں لوں گا، اس کو چینج کر کے مجھے دیں۔ تو وہ ایکسپائرڈ گوشت بھی تھا، وہ جو ہے فاؤل اسمیل بھی اس کے اندر سے آ رہی تھی۔ تو اس وجہ سے ٹیم نے وہ سارے کا سارا جو گوشت ہے اس کو تلف کیا، اور جو اس کا اونر تھا اس کے اوپر بھی ہم نے پرچہ کروایا، اور اس کے علاوہ جو کولڈ سٹوریج کا اونر تھا اس کے اوپر بھی ہم نے پرچہ کروایا۔ اچھا آصف صاحب، گزشتہ دنوں جو ہے آپ کی جانب سے قوانین پر سختی کے حوالے سے ایک جو فوڈ مافیا جو ہے، ملاوٹ مافیا، اس کو مزید نکیل ڈالنے کے حوالے سے قوانین میں جو ترامیم یا اس کو مزید سخت کرنے کی جو سمری تھی آپ نے بھجوائی تھی، وہ کہاں تک ابھی تک پہنچی ہے؟ اس کا تھوڑا سا بتائیے گا۔ دیکھیں وہ ہماری ڈیٹیل میں جو ہے نا اس کے اوپر ہمارا جو ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ ہے اس سے 2-3 نشستیں ہوئیں۔ جو بھی ڈفرینس تھے لینگویج کے حوالے سے، لیگل لینگویج کے حوالے سے، کچھ جو ہماری ترامیم تھیں ان کے اندر ان کا ورژن علیحدہ تھا، تو ہم نے ان سب کے اوپر جو ہے نا وہ ایگری ہو کے، تو ایگریڈ جو ڈرافٹ تھا اس کو ہم نے بھیج دیا۔ اس کے بعد لاء ڈپارٹمنٹ سے ہمیں یہ کہا گیا کہ یہ بل کی صورت میں جو ڈرافٹ ہوتا ہے وہ آپ ہم سے شیئر کریں۔ ہم نے وہ بھی شیئر کر دیا۔ امید ہے کہ یہ جلدی جو ہے وہ کیبنٹ سے پاس ہو جائے گی۔ اس میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ جو ایک تو ہم نے ملاوٹ کو نان ویلیبل اوفینس قرار دیا ہے، اس کے علاوہ جو سزاؤں کی میعاد ہے اس کو ہم نے بڑھایا ہے۔ اس میں 10 سال کی سزا بھی ہے، اس میں 7 سال کی، اس میں 5 سال کی سزا بھی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ اس میں جو بیل ہے، پری اریسٹ بیل یا پوسٹ اریسٹ بیل جو ہے وہ صرف اور صرف ہائی کورٹ دے سکے گی، نیچے کی کوئی بھی کورٹ جو ہے وہ بیل نہیں دے سکے گی۔ تو ہم بھی یہی سمجھتے ہیں کہ اٹس اے کائنڈ آف کرائم اگینسٹ دا سوسائٹی۔ یہ وہ کرائم ہے جو عوام کو، ہر کسی نے، آپ کو پتہ ہے کہ فوڈ کو تو کنزیوم کرنا ہے، تو یہ ایک سلو پوائزننگ کرنے والے لوگ ہیں، یہ معاشرے کے دشمن ہیں۔ تو ہم تمام فورمز پہ یہی بات کرتے ہیں کہ ان کو سخت سزائیں دینی چاہیے، کورٹس کو ان کی بیل جو ہے وہ نہیں لینی چاہیے، اور اگر ایک ملاوٹ کرنے والے شخص کو آپ 5 سال کے لیے سزا دیتے ہیں تو کم از کم جو ہے نا پورا معاشرہ جو ہے ان کو پتہ چلے گا کہ سخت سزائیں دی جا رہی ہیں، ہم نے یہ کام نہیں کرنا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ ہم جو ہمارے علماء کرام ہیں تمام مکاتب فکر کے، ان کو بھی ریکویسٹ کرتے ہیں، ان کو بھی ہم نے کئی دفعہ اپنے پروگرامز میں، میٹنگز میں بلایا، اور ان کو ریکویسٹ کیا کہ آپ اپنے محراب و منبر سے جو ہے وہ یہ پیغام لوگوں تک پہنچائیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا جو ہے وہ باعث ہے۔ اور تو ہم دونوں طرح سے، ایک تو اویئرنیس کے ذریعے سے لوگوں کو موٹیویٹ کر کے، ان کو بتا کے کہ یہ غلط ہے، اور ساتھ ساتھ سزاؤں کے اندر بھی اضافہ کر کے جو ہے انشاءاللہ اس کے آگے دیوار کھڑی کر رہے ہیں۔ یعنی کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سب کو مل کر اپنا ایک کردار ادا کرنا ہوگا، ملاوٹ مافیا کے خلاف کھڑا ہونا ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان وحید گجر کی اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔